आप रदी अल्लाह ताला अन्हा का नाम आयशा, लक़ब सिद्दीक़ा और हुमैरा, ख़ताब उम्मुल मोमिनीन और कुनियत उम्मे अब्दुल्ला है। चूँकि आप साहिब औलाद न थीं, इसलिए आपने अपनी बहन हज़रत इस्मा के साहबजादे और अपने भांजे अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रदी अल्लाह ताला अन्हो के नाम पर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक अपनी कुनियत उम्मे अब्दुल्ला अख्तियार फरमाई। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा के वालिद का नाम अब्दुल्ला, कुनियत अबू बकर और सिद्दीक लक़ब था। आप रदियल्लाहु ताला अन्हा की माँ का नाम उम्मे रोमान था। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा का सिलसिला नसब बाप की तरफ से 7वीं पुश्त और माँ की तरफ से 11वीं या 12वीं पुश्त में जाकर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता है। हज़रत सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा की पैदाइश से 4 साल पहले ही आपके वालिद माजिद सय्यदिना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हो दौलत इस्लाम से माला माल हो चुके थे और आपका घर नूर इस्लाम से मुनव्वर हो चुका था, इसलिए आपने आँख खोलते ही इस्लाम की रोशनी देखी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा पर अल्लाह ताला का ये खास इनाम है कि उन्होंने कभी कुफ्र और शिर्क की आवाज़ तक नहीं सुनी। चुनाचे वो खुद ही इरशाद फरमाती हैं कि जब से मैंने अपने वालिद को पहचाना, उनको मुसलमान पाया। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा का काशाना नबूवत में हरम नबवी की हैसियत से दाखिल होने के बाद कुरान मजीद का एक बड़ा हिस्सा नाजिल हुआ। आपको कमोबेश 10 साल हजूर के साथ रहने का शरफ हासिल हुआ। खुद साहिब कुरान यानी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान सुनती थीं। जिस आयत का मतलब समझ में न आता, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसका महफूम समझ लेती। इसी नूर खाना में आपने कलाम इलाही की मार्फत, अरशादात रिसालत का इल्म, रमूज़ो इसरार दीन की अजीमुल शान वाक़फ़ियत हासिल की। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा को इल्म दीनिया के अलावा तारीख़, अदब और तिब के अलूम में भी काफ़ी महारत थी। गरज के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपकी ज़ात अक़दस में इल्मुन निसाब, शेर व शायरी, अलूम दीनिया, अदब और तारीख़ और तिब जैसे अलूम जमा फरमा दिए थे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा का 7 साल की उम्र में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह हुआ और 9 बरस की उम्र में रुखसती हुई। इतनी कम सनी में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा का हजूर के घर आना गहरी हिकमतों और आला दीनी फ़वाइद से खाली नहीं। बकौल हज़रत सय्यदिना सुलेमान नदवी रहमतुल्लाह अलैह, कम सनी की इस शादी का एक मंशा नबूवत और खिलाफत के दरमियान ताल्लुकात की मजबूती भी थी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा बचपन ही से निहायत ही ज़हीन व फ़तीन और उम्दा ज़कावत की मालिक थीं। मौलाना सैयद सुलेमान नदवी रकम तराज हैं कि अमूमन हर ज़माना के बच्चों का वही हाल होता है जो आजकल के बच्चों का है कि 7-8 बरस तक तो उन्हें किसी बात के मुतल्लिक होश नहीं होता और ना ही वो किसी की बात की तह तक पहुंच सकते हैं। लेकिन हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा लड़कपन की एक एक बात याद रखती थीं, उनकी रवायत करती थीं। लड़कपन के खेल कूद में कोई आयत कानों में पड़ जाती तो उसे भी याद रखती थीं। हिजरत के वक़्त उनका सन उम्र 8 बरस, लेकिन उस कम सनी और कम उम्री में होशमंदी और कुव्वत हाफ़िज़ा का ये हाल था कि हिजरत नबवी के तमाम वाक़यात बल्कि तमाम जज़वी बातें उनको याद थीं। उनसे बढ़कर किसी सहाबी ने हिजरत के वाक़यात को ऐसी तफसील के साथ नक़ल नहीं किया है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा जिस घर में दुल्हन बनकर आई थीं, वो कोई आलीशान और बुलंदो बाला इमारत पर मुश्तमिल न था। मस्जिद नबवी के चारों तरफ छोटे छोटे मुतअद्दिद हुजरे थे। उन्हीं में एक हुजरा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा का मस्कन था। ये हुजरा मस्जिद की शर्की जानिब था। उसका दरवाज़ा मस्जिद के अंदर खुलता था। घर या हुजरा का सहन ही मस्जिद नबवी का सहन था। हजूर इसी दरवाजे से होकर मस्जिद में तशरीफ ले जाते। जब आप मस्जिद में एतकाफ करते तो सर मुबारक हुजरे के अंदर कर देते। हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा उसी जगह बालों को कंघा कर देती। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने बचपन से जवानी तक का ज़माना उसी ज़ात अक़दस की सोहबत में बसर किया जो दुनिया में मक़ार में अखलाक़ की तकमील के लिए आई थी। चुनांचे हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा का अखलाक़ निहायत ही बुलंद था।
آپ نہایت سنجیدہ، فیاض، عبادت گزار اور رحم دل تھیں۔ آپ زہد و قناعت کی وجہ سے صرف ایک جوڑا پاس رکھتی تھیں، اسی کو دو دو کر پہنتی تھیں۔ آپ کو خدا نے اولاد سے محروم کیا تھا۔ مسلمانوں کے بچوں کو اور زیادہ تر یتیموں کو لے کر پرورش کیا کرتی تھیں، ان کی تعلیم و تربیت کرتی تھیں اور ان کی شادی بیاہ کے فرائض انجام دیتی تھیں۔ ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے اخلاق کا سب سے ممتاز جوہر ان کی فیاضی اور کشادہ دستی تھی۔ خیرات میں تھوڑے بہت کا لحاظ نہ کرتیں، جو موجود ہوتا سائل کی نظر کر دیتیں۔ حضرت غزوہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک دفعہ حضرت عائشہ نے ان کے سامنے پوری 70,000 کی رقم خدا کی راہ میں دے دی۔ سیدنا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مرتبہ 1,00,000 درہم بھیجے، شام ہونے تک سب محتاجوں کو دے دیے۔ حضرت ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک دفعہ 2 بڑی تھیلیوں میں 1,00,000 کی رقم بھیجی۔ انہوں نے ایک طبق میں یہ رقم رکھ لی اور اس کو بانٹنا شروع کیا، اور اس دن بھی آپ روزہ سے تھیں، لیکن افطاری کے لیے بھی رقم نہ بچائی۔ آپ بہت زیادہ رقیق القلب تھیں، بہت جلد رونے لگ جاتی تھیں، دل میں خوف اور خشیت الہی تھی۔ ایک دفعہ کسی بات پر قسم کھا لی تھی، پھر لوگوں کے اصرار پر ان کو اپنی قسم توڑنی پڑی اور گو کہ اس کے کفارے میں 40 غلام آزاد کیے۔ تاہم ان کے دل پر اتنا گہرا اثر تھا کہ جب یاد کرتی، روتے روتے آنچل تر ہو جاتا۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی صفائی میں 17 قرآنی آیات نازل ہوئیں۔ اسی طرح غزوہ ذات الرقالہ کے موقع پر بھی حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ کی وجہ سے تیمم کا قرآنی حکم نازل ہوا۔ قرآن و حدیث اور تاریخ کے اوراق آپ کے فضائل و مناقب سے بھرے پڑے ہیں اور روشن ہیں۔ ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے شادی سے پہلے حضور نے خواب میں دیکھا کہ ایک فرشتہ ریشم کے کپڑے میں کوئی چیز لپیٹ کر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہے۔ پوچھا کیا ہے؟ جواب دیا کہ آپ کی بیوی ہیں۔ آپ نے کھول کر دیکھا تو حضرت عائشہ ہیں۔ ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا خود فرماتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے 9 باتیں ایسی عطا فرمائی جو دنیا میں میرے سوا کسی کو عطا نہیں ہوئیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے فرشتے نے میری تصویر پیش کی۔ جب میں 7 برس کی تھی تو آپ نے مجھ سے نکاح کیا۔ 9 برس کی عمر میں میری رخصتی ہوئی۔ میرے سوا آپ کی خدمت میں کوئی بھی کنواری بیوی نہ تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب میرے پاس ہوتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر تب بھی وحی نازل ہوتی تھی۔ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب ترین بیوی تھی۔ میری شان میں قرآنی آیات نازل ہوئیں۔ میں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری ہی گود میں سر مبارک رکھے ہوئے وفات پائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بہت محبت تھی۔ ایک مرتبہ حضرت عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور سے دریافت کیا کہ آپ دنیا میں سب سے زیادہ کس کو محبوب رکھتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ کو۔ عرض کیا گیا اے اللہ کے رسول، مردوں میں آپ سب سے زیادہ کس کو محبوب رکھتے ہیں؟ فرمایا کہ عائشہ کے والد ابو بکر صدیق کو۔ ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ کا امت مسلمہ پر بہت بڑا احسان ہے کہ ان کے مبارک واسطہ سے امت کو دین کا بڑا حصہ نصیب ہوا، اور آپ کے قدوسی حرکات و سکنات کثرت سے نقل کیے، ان میں حضرت سیدہ عائشہ کا 6 نمبر ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے حضور کی 2210 حدیثیں مروی ہیں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری فرماتے ہیں کہ ہم اصحاب رسول کو کوئی ایسی مشکل کبھی پیش نہیں آئی جس کا ہم نے حضرت عائشہ سے پوچھا ہو اور ان کے پاس اس کے بارے میں کوئی معلومات ہم کو نہ ملی ہوں۔ امام زہری فرماتے ہیں کہ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا تمام لوگوں میں سب سے زیادہ عالم تھیں۔ بڑے بڑے صحابہ ان سے پوچھا کرتے تھے۔ 58 ہجری میں حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر 67 سال کی ہو چکی تھی۔ اسی سال ہی رمضان المبارک میں آپ بیمار ہوئیں۔ چند روز علالت کا سلسلہ جاری رہا اور 17 رمضان المبارک 58 ہجری کی رات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حرم اور تمام مسلمانوں کی ماں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے فرزندوں پر بے شمار احسانات کی بارش فرما کر ہمیشہ کے لیے رخصت ہو گئی۔
سیدنا حضرت ابو ہریرہ نے نماز جنازہ پڑھائی اور آپ کو وصیت کے مطابق جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔